آپ کو پیشکش کی کہ ہم ہتھیار مسائل سارے سندھ میں جو صورت حال ہے اس کا مقابلہ کرنے کے لیے دینے کے لیے تیار ہیں. آپ نے اس پیشکش کو ڈسکلوز کر دیا تاکہ ہم جمہوریت کو کریں. آپ سمجھتے ہیں کہ اس دور سے اب اس دور کا اتنا پانی پلوں کے نیچے سے بہہ گیا ہے کہ آپ اس فیصلے کر سکتے ہیں. آپ کے سامنے ہے سب. ہم نے ایک بچے کو چپت بھی نہیں ماری. جو کرتے تھے ان کو ہم نے ٹارپیڈو کیا. نہیں کچھ بھی نہیں. ہم آج بھی یہی کرتے ہیں. جھگڑا مت کرو. لیکن گھر میں عورتیں بیٹھی ہیں, بچے بیٹھے ہیں, حملہ کرتے ہیں, وہ زندہ جانا چاہیے. آپ کیا کہتے ہیں؟ واپس جانا چاہیے. جو حملہ کرتا ہے اس کے حملے کا جواب تحفظ کرنا چاہیے یا نہیں. ساری دنیا کے قوانین میں یہ حق ہے. فقط हिकिड़े पीपल्स पार्टीअ जे वज़ीर जिन चयो मुंहिंजी ज़ाती राय आहे उन ते सॼो शहर सड़ंदो रहियो, 16 माण्हू मरी विया. अमी कीअं था सम्झो त गैर ज़िम्मेवारी ज़ुल्फ़कार मिज़ाजी हुई या उहो फाशिस्ट पोलो ज़िम्मेवार आहे जंहिं कराची में हिन क़िस्म जो इवेंट कयो आहे? कहिड़ा माण्हू आहिनि? को हुनखे फोन नथो करे, का घुरो नथी करे, कंहिं माण्हू मारिया? वियतनाम में कंहिं माण्हू मरिया हुआ? कोरिया में कंहिं मारिया? फलस्तीन में केरु पियो मारे? इसराइल के कंहिं खड़ो कयो आहे? मुंहिंजा माइटनि अज़ीज़नि प्यारा दोस्त महबूब सिफ़त वेठा आहिनि. कॾहिं तव्हांखे इस्तेमालु कंदा, कॾहिं हिनखे इस्तेमालु कंदा, कॾहिं हुनखे इस्तेमालु कंदा. ऐं जंहिंजो खानो ख़राबु थींदो सो इस्तेमालु थींदो. जेके वियतनाम में इस्तेमालु थिया हुआ उन्हनि जो लाश न लभियो, हिननि जो लाश न लभंदो. साईं वरी चइजो. लियारी में हूंदा आहिनि गैंगवार पीपल्स अमन कमेटी जा, उहे सिंधी माण्हुनि ऐं कच्छी बिरादरी खिलाफ़ विण ॿारे ॾिनो आहे. मिल्कियतनि ते कब्ज़ा आहिनि, माण्हू मारिया पिया वञनि. उन सिलसिले में तव्हां छा में केरु उनखे ख़ुशि करे थो? जेको आवाम खे आज़ारे थो, कंहिंखे बि, सिंधीअ खे, कच्छीअ खे, कंहिंखे बि, उहो असांजो दुश्मन आहे. عوام کے آزارن جرم ہے. ملکی سیاست کو کس طرح دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کی سیاست ہے, اب یہ اس حکومت کا وقت پورا ہونے والا ہے, اب جو آئندہ حکومت بنے گی, الیکشن ہوں گے, ان کو کس طرح سے دیکھ رہے ہیں؟ یا اسی طرح سے لوگ بٹھا دیے جائیں گے جمہوریت کے نام پہ, یا آپ کو تبدیلی نظر آ رہی ہے؟ آپ کو 64 سال سے ایک ہی کام ہو رہا ہے. کبھی الیکشن آتی ہے, کبھی جنرل آتا ہے, کبھی جج آتا ہے, کبھی جج قتل کر دیتا ہے. گنڈا گردی ہے, دہشت گردی ہے, کوئی اقتدار تبدیل نہیں ہوا. سامراج کے ہاتھ میں اقتدار بدستور ہے. پہلے جھنڈا لگا تھا انگلینڈ کا, اب جھنڈا ہے امریکہ کا. اب یہ ایک سسٹم کوئی سسٹم نہیں بدلا ہے. وہ تو ابھی تو مفتی ہیں. پہلے تو انگریز بدنام ہوتا تھا, اگر لوگ قتل ہوتے تو بدنام ہوتا تھا. اب تو یہ ہنس رہے ہیں امریکی, دان نکال رہے ہیں. بربریت, وحشانیت, انسان دشمنی اور ایشیا, افریقہ, لاطین امریکہ کو غلام بنانے کی مہم چل رہی ہے. سب کو غلام بنانا ہے, سب کو استعمال کرنا ہے, اور لفنگے اور بدماش پہلے اس میں نقصان میں آئیں گے. کراچی میں چاکنگ کی آپ وہاں سے اخبار میں رپورٹ ہوا ہے, یا فقط چاکنگ ہے یا حالت ان طرف کے ضرورت کی وجہ سے سندھ کے हिननि विकिणी छॾियो आहे वॾेरनि अमेरिका जे. पोइ हुननि जा जेके एजेंट आहिनि से चाकिंग पिया कनि, बयान पिया कनि, 1000 गाड़ियूं पिया कनि, हिननि विकिणी छॾियो आहे. میں اونچا سنتا ہوں. آپ عدلیات کی آزادی کے بہت بڑے علم بردار رہے ہیں, تحریک میں بھی آپ نے حصہ لیا. آپ یہ بتائیے کیا اس وقت حالات اس نہج پر محسوس کر رہے ہیں کہ آپ عدلیات سے بھی مایوس ہو گئے؟ نہیں, مایوس ہونا اور چیز ہے. پاکستان میں کسی نہ کسی حد تک سب مجبور ہیں. آپ بھی ہیں, ہم بھی ہیں, سارے کے سارے ہیں. عدلیہ بھی اسی طرح, عدلیہ کوئی آسمان سے نہیں گری ہے.
मुतासर हर कोई होता है। पाकिस्तान जो मुस्तक़बिल तव्हांखे कीअं थो नज़र अचे? पाण हिमत कंदासीं त पाकिस्तान जो मुस्तक़बिल उन हिसाब में 1940 वारे ठहराव मुताबिक़ वो पाण आणे सघूं। अञा पाकिस्तान के नाले हैं ना, सलाम सुनते हैं तेरे भी कमर है, कहाँ है, किस तरह की है, किधर है, कहाँ है पाकिस्तान? पाकिस्तान तो नाम में ठप्पा लगाने से पाकिस्तान हो गया क्या? 1940 वाला पाकिस्तान कहाँ है? जिन्ना वाला पाकिस्तान कहाँ है? ये तो लियाकत अली खान ने जो किया वो आपके सामने है, जो भुट्टो ने किया वो आपके सामने है। ये सारे इन लोगों ने जो किया है, जिन्ना वाला पाकिस्तान आया ही नहीं है अभी, वो कायम करना है हमें। कमिश्नरी निज़ाम बहाल किया है हुकूमत ने, इसको किस वजह से देख रहे हैं? कमिश्नरी निज़ाम के बहाल, हाँ वो तो पहले ही था, वो सही था, इस पर जो बहाल किया है इसको किस तरह ठीक है। एक आध दिन नहीं, ये बाल क्या 2 दिन चलेगा, तीसरे दिन वो वापस कहेंगे गीसी कल्चर, उसको सिंधी में हम कहते हैं गीसी कल्चर। तो गीसी कल्चर रोएंगे, आंखों में से आंसू फिरेंगे। बड़ी मेहरबानी।